औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैकल सुलेमानी, कुरान शरीफ में इसका जिक्र बतौर मस्जिद आया है और 17 तवील सालों तक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज अदा फरमाई कि यहूदियों को ये पैगाम दे सके कि उस खुदा ने जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा था उन्हें भी यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी बनाकर भेजा है। और फिर कुरान नाजिल करता भी वही खुदा है जिसने तौरात भेजी थी। आज तमाम दुनिया की सियासत को समझने के लिए यरूशलेम को गहराई से जानना जरूरी है, क्योंकि जब आप आज की दुनिया की इस कलीद यानी यरूशलेम को जब तक अच्छी तरह ना जाने, जिस पे डील ऑफ सेंचुरी के हवाले से दुनिया की बड़ी ताकतें इस वक्त यकसू होके अपने मंसूबों को एक हतमी शक्ल दे रही हैं, असर हाजिर या मुस्तकबिल की सूरतगरी आपके लिए नामुमकिन होगी। अगर आप दुनिया की इस कलीद यानी यरूशलेम को अच्छी तरह ना जान लें, गोया बहुत कुछ ना समझ पाएंगे, क्योंकि ये शहर जो कि मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों तीनों के लिए अहम तर है, उसकी अहमियत क्या है। तारीख के खात्मे, आखिरुज़्ज़मा और वक्त के इख्तिताम की जानिब ये जो मुतज़ाद दावों का मरकज है वो इंतहाई अहम किरदार अदा करेगा। शायद आम तरीन यहूदियों को यकीन है कि यही वो बस्ती है जहां उनको मसीहा, अपने मसीहा का उसकी आमद का इंतजार है, जिसके बाद उनके सुनहरे दौर का आगाज होगा और वहीं से बैठ के वो मसीहा सारी दुनिया पे राज करेगा। ये अकीदा ईसाइयों से बिल्कुल मुख्तलिफ है, क्योंकि ईसाई ये कहते हैं, उनका ये ईमान है कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाएंगे तो यरूशलेम ही वो जगह होगी, वो मकाम होगा जहां से वो ईसाइयों के तमाम अकायद यानी तस्लीस और सलीब की तस्दीक करेंगे। जबकि मुसलमानों का यकीन यह है, ईमान यह है कि यरूशलेम का मुकद्दर लिखा जा चुका है और वो तहरीर है, और वो ये है कि वो इस्लाम के दीन हक को सच्चा साबित करके एक मरकज होगा, उस जगह तस्दीक होगी आखिरुज़्ज़मा से पहले। क्योंकि ये तीनों ही मज़ाहिब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से वाबस्ता होने के बावजूद शदीद इख्तलाफात भी रखते हैं, तो इसलिए यकीनन इनमें से सच्चा तो एक ही होगा। यरूशलेम दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है, जो कि अपनी 4000 साला तारीख में कम से कम 2 बार मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद हुआ। इस पे तारीख में 52 हमले और ये 64 बार मुख्तलिफ कौमों के कब्जा यहां पे बयान होता है। ये तल अवीव और बहरे रोम, जिसे मेडिटेरियन सी कहते हैं, उससे कुछ 60 किलोमीटर ये मशरिक की जानिब बहरे मुर्दार या डेड सी की तरफ से आप लें तो ये 33 किलोमीटर के फासले पे जबल यहूदा के पहाड़ों पे वाक़या घिरा हुआ है पहाड़ों में। यहूदियों के लिए ये गुजरे 3000 सालों से, ईसाइयों के लिए 2000 और मुसलमानों के लिए 1400 साल से मुकद्दस और अहम तरीन है। 8 लाख आबादी का ये यरूशलेम शहर, यहां 64% 64% यहूदी, 32% मुसलमान और सिर्फ 2% यानी 2% ईसाई रहते हैं। यहूदियों के यहाँ पे कोई 1204 इबादत खाने, जबकि ईसाइयों के तकरीबन 160 चर्चेस या गिरजाघर और मुसलमानों की यहाँ पे 73 मसाजिद मौजूद है। तौरात में तो नहीं, लेकिन अंजील में हैकल सुलेमानी का जिक्र कुछ 632 बार हुआ है, और उसकी मगरबी दीवार जहां आज जो कि आज यहूदियों के लिए दुनिया में पूरे अर्थ का मुकद्दस तरीन मकाम है, यरूशलेम को समझने के लिए जरा कुछ देर रुक के हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में चलते हैं, ताकि माजी के झरोकों से जरा कुछ हाल और मुस्तकबिल को समझने में आसानी हो जाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया यानी
تمام نبیوں کا باپ بھی کہتے ہیں، کیونکہ ان کے بعد آنے والے تمام نبی، تمام پیغمبر انہی کی نسل سے تھے، اور تبھی ہم ان پہ اور ان کے بعد آنے والے تمام انبیاء پہ یعنی ابراہیم علیہ السلام اور آل ابراہیم علیہ السلام پر اپنا درود و سلام بھیجتے ہیں، اسے فرض سمجھتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان تقریباً 3000 سال کا فرق بیان ہوتا ہے۔ نمرود کی آگ سے محفوظ ہو جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام عراق سے اپنے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ اللہ کے حکم سے ارض مقدس کی طرف ہجرت کر گئے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے تمام دنیا میں زمین کا یہ جو ٹکڑا منتخب کیا اسے ارض مقدس قرار دیا اور طے کر دیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین وہی رہے گا۔ گویا اللہ تعالیٰ نے جب طے کر دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کا دین وہاں رہے گا تو پھر وقت کے خاتمے سے پہلے آخر الزمان میں دیگر مذاہب وہاں موجود نہیں ہوں گے، کیونکہ صرف حق اور سچ کا دین ہی ارض مقدس کا نصیب ہوگا۔ یروشلم کی تقدیر میں یہ لکھا جا چکا ہے کہ وہ حق اور سچ کی تصدیق ہوگا، یعنی وہ شہر گواہی دے گا، وہ مقام گواہی دے گا۔ آج یروشلم کے در و دیوار دیکھ کے بہت سے ماہرین آثار قدیمہ اس پرانی بستی میں دفن وہ عمارتیں تلاش کرتے ہیں جو بارہا اجڑنے کے باعث اب نظروں سے دور ہو چکی ہیں، اجڑ ہو چکی ہیں، لیکن وہاں جانے کے بعد انسان کے ذہن میں ان کا تصور زندہ ہو جاتا ہے، ایک خاکہ ہوتا ہے کہ یہاں کبھی کیا کچھ تھا۔ پہلی بار یہ شہر حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں تعمیر ہوا، جن کا نام مبارک قرآن میں 16 مرتبہ آیا ہے، اور جو پہلے پیغمبر ہیں یعنی داؤد علیہ السلام جنہیں بادشاہت بھی عطا ہوئی، حضرت داؤد علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے علاوہ وہ واحد پیغمبر ہیں جنہیں قرآن میں خلیفہ کے نام سے پکارا گیا۔ انہیں بادشاہت عطا ہونے سے ہزاروں سال قبل مسیح بنی اسرائیل سے فلسطین کے اکثر علاقے چھینے جا چکے تھے۔ حضرت سموئیل علیہ السلام جب حکمراں تھے لیکن بہت ضعیف ہو چکے تھے، تو بنی اسرائیل نے دشمنوں کے مقابلے پر دعا کی اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ ان کی مدد کے لیے کوئی بادشاہ بھیج، کیونکہ حضرت سموئیل علیہ السلام بہت ضعیف ہیں۔ تو پھر حضرت سموئیل علیہ السلام نے حکم الہی کے مطابق 30 سالہ طالوت کو ان پر بادشاہ مقرر کر دیا۔ طالوت کو بیشتر علماء پیغمبر تسلیم نہیں کرتے اور انجیل میں انہیں ساول کے نام سے پکارا گیا ہے۔ طالوت کی بادشاہت کی نشانی کے طور پہ فرشتوں کے ذریعے وہ تابوت سکینہ بنی اسرائیل کو واپس مل گیا، اور تبھی چند علماء انہیں بنی اسرائیل کا ایک پیغمبر بھی تصور کرتے ہیں۔ تابوت سکینہ کیا ہے؟ قصص الانبیاء کے مطابق اس میں توریت کا اصل نسخہ، پتھر کی 2 تختیاں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ سینا پہ دی گئی تھیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے عصا اور پیرہن، اور ایک برتن جس میں من و سلوہ محفوظ تھا تاکہ آنے والی نسلیں اللہ تعالیٰ کے اس احسان کو یاد رکھیں جو ان پہ صحرا میں بھٹکنے کے دوران فرمایا گیا تھا، وہ سب تابوت سکینہ میں موجود ہیں۔